वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, मैं हूं सिद्रा इकबाल और आज एक बहुत ही अहम टॉपिक, यू नो दैट एजुकेशन एंड व्हाट इज हैपनिंग इन द क्लासरूम्स इज वेरी क्लोज टू माय हार्ट। और हम अक्सर अपने प्रोग्राम में ऐसे मौज़ूआत उठाते हैं जिसमें हम टीचर्स के जो प्रॉब्लम्स एंड चैलेंजेस हैं, जो डिलेमास वो फेस कर रहे हैं, पूरा एजुकेशन सेक्टर, इसके अलावा पेरेंट्स एंड स्कूल्स की आपस में रिलेशनशिप एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली जो सबसे बड़े बेनिफिशरीज हैं, सबसे बड़े स्टेक होल्डर्स हैं यानी स्टूडेंट्स, उनके बारे में हम बात करते रहते हैं। इट्स अ वेरी स्ट्रेंज फिनोमेना दैट मी एंड माय टीम नोटिस्ड कि जो बच्चे स्कूल वापस आए हैं और अब दोबारा उस अपनी रूटीन में आ रहे हैं, क्लासरूम्स रेगुलर हो रही हैं। यकीनन हमारे सामने कोविड का खतरा है, लेकिन बहरहाल एक तरतीब जिंदगी में वापस आई है। बहुत सारी डिफरेंसेस भी हम नोट कर रहे हैं। दिस इज व्हाट द टीचर्स एंड द पेरेंट्स आर मोस्ट वरिड अबाउट। बच्चों ने जो इतना लंबा अरसा घरों में गुजारा है, उनके अंदर बिहेवियरल तब्दीली आई है और ये तब्दीली ये है कि कुछ बच्चे वाकई स्कूल जाने के लिए आपको नजर आएगा कि बहुत बेताब हैं, दे वांट टू गो बैक टू स्कूल, दे वांट टू लर्न, दे वांट टू स्पेंड टाइम विद देयर फ्रेंड्स। लेकिन दूसरी तरफ कुछ बच्चे बिल्कुल अपने आप को डिस्कनेक्टेड फील कर रहे हैं। तो वो जो एक फाउंडेशन बननी थी, एक एक रिश्ता, एक कनेक्शन बनना था अपने स्कूल के साथ, अपनी टीचर्स के साथ, अपने दोस्तों के साथ, वो हमें नजर नहीं आ रहा। बच्चों ने कहीं ना कहीं, उनके मासूम जहनों ने शायद ये समझ लिया है कि जी घर में रहना ज्यादा अहम है, घर वालों के अलावा किसी और की अहमियत नहीं है। वो अपनी ही दुनिया में मगन हो गए हैं। तो एक तरफ वो चाहते हुए भी दोस्ती नहीं कर पा रहे, लोगों के साथ वक्त नहीं गुजार पा रहे, और कुछ बच्चे ऐसे रिएक्ट कर रहे हैं कि वो क्लिंगी हो गए। उन्होंने अपने दोस्तों को, अपने क्लासरूम को इतना मिस किया है कि जब वो वापस पहुंचे हैं तो उनको लगता है कि उनको बहुत गहरी दोस्ती करनी है। दे आर समटाइम्स सीन टेलिंग पीपल अराउंड। इस तरह की इमोशनल अटैचमेंट भी उनके लिए नुकसानदेह साबित होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर टीचर ने किसी बात पे डांट दिया, किसी और बच्चे ने उनकी तवक्को के मुताबिक उनसे दोस्ती नहीं निभाई या अच्छा उनके साथ रवैया नहीं रखा, तो ये बच्चे बुलीड भी फील कर रहे हैं। सो दीज आर द डायनामिक्स इन द क्लास। किस तरह हम हेल्प कर सकते हैं बच्चों को और उनकी लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स को पाने में उनकी मदद कर सकते हैं, एक इंक्लूसिव एनवायरनमेंट बना सकते हैं, उस पे होगी जी आज की हमारी गुफ्तगू। और मेरे पास एक जबरदस्त पैनल मौजूद है। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर आयशा रज़ाक। आप टेक्निकल एडवाइजर हैं टू द मिनिस्ट्री ऑफ फेडरल एजुकेशन। आप इनको सरगर्म देखते हैं, कई गुफ्तगू का हिस्सा बनती हैं, डायलॉग्स का हैं, दैट हैज एवरीथिंग टू डू विद द सिंगल नेशनल करिकुलम। सो व्हाइल द कंट्री इज प्रिपेयरिंग टू ब्रिंग अबाउट दिस मेजर शिफ्ट, दिस मेजर चेंज, तो ये गुफ्तगू बड़ी रेलिवेंट है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर आयशा फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस। फिर जी इसके अलावा बिकॉज यंग बच्चे हैं, पेरेंटिंग मॉडल्स भी इसमें इंपॉर्टेंट हैं, टीचिंग मॉडल्स भी, और उनके जहनों में क्या चल रहा है जो हम समझने की और उनकी मदद करने की कोशिश कर रहे हैं। टू हेल्प अस आउट इन दैट एरिया हमारे साथ मौजूद हैं हुमैरा अफान, हु इज ऑफ कोर्स एक माहिर नफ्सियात हैं। बहुत शुक्रिया हुमैरा वक्त निकालने के लिए। एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, आई एम वेरी हैप्पी टू वेलकम द CEO ऑफ इदारा तालीम व आगही ITA, जो कि आपको पता है कि पाकिस्तान लर्निंग फेस्टिवल्स अरेंज करती है। अल्हम्दुलिल्लाह दे हैव कंप्लीटेड 10 years ऑफ लीडिंग दीज फेस्टिवल्स, और गुज़िश्ता 10 बरसों में तकरीबन 77 फेस्टिवल्स पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में अरेंज किए गए। इस दफा जी इनकी भरपूर तैयारी है टू ब्रिंग द पाकिस्तान लर्निंग फेस्टिवल टू कराची, और कराची आर्ट्स काउंसिल में कल की तारीख से लेकर 16 तारीख तक, यानी 14 से लेकर 16 दिसंबर तक ये अरेंज हो रहा है, जिसमें 130 से जायद मुख्तलिफ सेशंस हैं और 35 से ज्यादा मुख्तलिफ किताबें लॉन्च हो रही हैं, जो कि लोकल लैंग्वेजेस में भी हैं, उर्दू में भी हैं, सिंधी में भी हैं, ब्रेल में भी हैं, ताकि वो बच्चे जो जिनके पास कुव्वत बीनाई नहीं है वो भी महसूस हो सके और उनका ये लर्निंग का सिलसिला आगे बढ़ता रहे। सो वी आर वेरी हैप्पी टू वेलकम विद अस बेला रजा जमील साहिबा। बहुत शुक्रिया बेला जी फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस टुडे एंड वेलकम टू कराची। सबसे पहले अगर गुफ्तगू का आगाज डॉक्टर आयशा आपसे करूं, लर्निंग मॉड्यूल्स पूरी दुनिया में बदल रहे हैं। हमने क्विक फिक्स इन टाइम ऑनलाइन लर्निंग की बात की। अब जब क्लासरूम में वापस पहुंचे तो लोगों ने कहा नहीं जी हाइब्रिड के बगैर नहीं हो सकता। ये जो दबाव है बच्चों पे और अब जो उनकी रूटीन इतनी बदली है, उसके बारे में हम कितने इक्विप्ड हैं, आपका क्या तज्जिया है? जी बहुत बहुत शुक्रिया सिद्रा आपका बुलाने का। सिद्रा सबसे पहले तो मेरे ख्याल में ये थोड़ा सा शायद बाइफिकेशन जरूरी है कि हम जिन बच्चों के ऊपर आई गेस ज्यादा फोकस्ड होते हैं, या अभी जिस तरह आपने भी सवाल किया है, वो शायद इतना बड़ा सेगमेंट नहीं है हमारी स्कूल गोइंग पॉपुलेशन का। मेरे ख्याल में अगर हम वो थोड़े से जिनको हाई फी पेइंग स्कूल्स की बात करते हैं, प्राइवेट स्कूल्स की, तो उसके अंदर वो एक ऑनलाइन लर्निंग का सिलसिला आपको पता है पिछले साल 1.5 साल में हमें नजर आता रहा है। और
آفٹر وہ اسکول ری اوپننگ کے بعد بھی ہمیں نظر آیا ہے کہ وہ ان اسکولوں کے اندر یا یونیورسٹیز اور کالجز کی سطح کے اوپر تھوڑی سی وہ ہائبرڈ لرننگ اور یہ کہ کچھ دن آپ کلاس میں آ جائیں اور کچھ دن آپ آن لائن گھر سے بیٹھ کے اسٹڈی کر لیں, تو یہ وہاں پر آپ کو نظر آتا ہے. آپ کے جو کروڑوں بچے باقی اسکول جا رہے ہیں یا لو فی پیئنگ پرائیویٹ اسکولس جا رہے ہیں یا مدرساز میں جا رہے ہیں ان کے لیے تو وہ اٹس گوئنگ بیک ٹو دی اولڈ روٹین کے کلاس روم میں واپس چلے گئے ہیں اور وہاں پر جا کے فیس ٹو فیس لرننگ ہو رہی ہے. صحیح. آپ کو پتا ہے کہ یہ تھوڑا سا 1 مہینے پہلے تک تو وہ ایک اسٹیگرڈ تھوڑی سی انرولمنٹ تھی, اسٹیگرڈ اٹینڈنس تھی, یعنی 50% بچوں کو ایک دن بلاتے تھے تاکہ رش نہ ہو, 50% بچوں کو یا آفٹرنون میں بلاتے تھے یا اگلے دن بلاتے تھے. یہ تو ابھی بہت ریسنٹلی ہوا ہے کہ حکومت نے کنسیڈرنگ کہ کووڈ کے ہمارے ریٹس وہ جو انفیکشن کے ہیں وہ کم ہونے شروع ہوئے ہیں تو فل انرولمنٹ پہ اسکولس کھول دیے ہیں. تو یہ واپسی 2 قسم کی ہوئی ہے. کچھ بچوں کی زیادہ ہائبرڈ کی بات ہو رہی ہے اور کچھ بچوں کی ریگولر فیس ٹو فیس وہ جو ان کا پرانا طریقہ تھا. تو میرے خیال میں دونوں کے ایشوز تھوڑے سے مختلف ہیں. جو پرائیویٹ اسکولوں کی جب آپ بات کرتے ہیں تو وہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ بچوں کو پچھلے سال, اور ہمیں پتہ ہے ایگزامینیشن میں خاص طور پہ بچوں نے بہت یہ سوال اٹھایا تھا کہ آن لائن لرننگ ٹھیک طریقے سے نہیں ہوئی, ہم ایگزامس کی تیاری نہیں کر سکے. خاص طور پہ او لیولس اور اے لیولس کے بچوں کی طرف سے یہ بہت زیادہ وہ ریمارکس آ رہے تھے. ظاہر ہے چھوٹے بچوں کا تو اور زیادہ انگیجمنٹ کا ایشو ہوتا ہے. آن لائن لرننگ ایک بالکل ڈفرینٹ قسم کا آپ کا وہ طریقہ کار ہوتا ہے. ٹیچرز سمجھتے ہیں کہ شاید آن لائن لرننگ پہ سوئچ کرنے کا مطلب ہے کہ وہی چیز جو آپ ان پرسن کرتے ہیں اسی کو ریپلیکیٹ آپ آن لائن کر لیں, بٹ دیٹ از ناٹ ٹرو. آپ کو کانٹینٹ ٹیلر کرنا پڑتا ہے, آپ کو اپنا ٹیچنگ سٹائل ٹیلر کرنا پڑتا ہے, آپ کو بچوں کے ساتھ اپنی انٹریکشن آپ نے کس طرح سے رکھنی پڑتی ہے, ظاہر ہے اس پہ کام کرنا پڑتا ہے. اور یہ نہ صرف اسکول کے بچوں بلکہ جو کالجز اور یونیورسٹیز کے بچوں کے ساتھ تھوڑی بہت ریسرچ ہوئی ہے پاکستان میں, اس میں نظر آیا ہے کہ وہ بچے اور ٹیچرز اس قسم کا ریلیشن شپ بلڈ نہیں کر سکے آن لائن لرننگ کے دوران. وہ نہ صرف بچے سائیکو سوشل اور وہ لرننگ والے ایشوز کے ساتھ, اور عائشہ یہاں جیسے آپ نے خود اشارہ دیا ایکولی بڑا مشکل تھا. بالکل ڈاکٹر عائشہ, جیسے آپ نے خود اشارہ دیا کہ ہم ان بچوں کی یہاں پہ بات کر رہے ہیں جو ایٹ لیسٹ دے ور ان سم کائنڈ آف کانٹیکٹ, یعنی آن لائن وہ اپنے کلاس میٹس کو, اپنی ٹیچرز کو دیکھ پا رہے تھے, صحیح اچھی بری کچھ بھی تھا, ایک کنیکشن رہا. لیکن ان کروڑوں بچوں کا کیا جو گورنمنٹ اسکولز میں پڑھتے ہیں, اور ان کے لیے تو افیکٹولی ایک بہت بڑا بریک تھا اینڈ دے آر ٹرائنگ ٹو کم بیک ٹو اٹ. حمیرہ, مجھے یہ بتائیے گا کہ کئی لوگوں کے لیے تو ٹیل ٹیل سائن یہ ہے کہ بچہ کیا کلاس میں اٹینشن دے پا رہا ہے, پڑھائی یاد کر رہا ہے, کیا اس کی لرننگ آبجیکٹیوز میٹ ہو رہے ہیں. واٹ آر سم آف دی ادر انسیڈ سائنس جس سے ہمیں یہ پتا چلے کہ بچہ, اس کی مینٹل ہیلتھ, اس پہ ایک ذہنی دباؤ موجود ہے اور شاید وہ ایکسپریس نہیں کر پا رہا, اس کے پاس ووکیبلری نہیں ہے, لیکن وہ کہیں نہ کہیں سفر کر رہا ہے. کیا ایسے کوئی ٹیل ٹیل سائنس ہم پک کر سکتے ہیں؟ سدرا, ابھی تک تو جو سب سے زیادہ دیکھا گیا ہے کہ دیر از اے لاٹ آف انسرٹینٹی, بیکاز پچھلے 1-1.5 سال میں اتنا اسکول آن آف آن لائن آن سائٹ سب کچھ ہے کہ ایون ناؤ دا چلڈرن فیل کہ کھلا ہے لیکن بند ہو جائے گا, یو نیور نو نئے ویریئنٹ کے ساتھ کب کیا ہو جائے. سو اے لاٹ آف چلڈرن آر سٹنگ, چاہے آپ پرائیویٹ سیکٹر میں بولو, گورنمنٹ سیکٹر میں بولو, ود انسرٹینٹی. And also their habitual patterns have changed so much کہ وہ گھر کا comfort level اتنا زیادہ آ گیا ہے کہ they really don't want to make that effort also into making new relationships. And جیسے ڈاکٹر عائشہ نے بھی بہت ابھی صحیح بات بولی تھی کہ وہ bond اور connection جو ہے, جو ٹیچرس کے ساتھ بنتا ہے, جو اسٹوڈنٹس کے ساتھ بنتا ہے, وہ اس کے اندر بہت زیادہ ایک ڈیلے آ گیا بچوں میں. they just don't want to make that effort again because وہ uncertainty سے اتنا connected ہے. لیکن again laziness بہت آ گئی ہے. Laziness not just in getting up from your chair, لیکن laziness to even attend your homework یا make friends یا go to school. Overall اتنا زیادہ behavioral changes آئے ہیں and 2 extremes پر آئے ہیں, جیسے آپ نے شروع میں بات کی تھی کہ یا تو بہت they're looking forward to go to it, یا تو بالکل ہی لیٹ بیک ہو گئے کہ ہم نے تو ایفرٹ ہی نہیں ڈالنا اس کے اندر. سو 2 قسم کے یہ بچے آ گئے اور ہر ایج کے اوپر ہو رہا ہے, چھوٹے سے لے کے بڑے تک. جو سوشل ہے وہ اینٹی سوشل ہو گئے ہیں, جو اینٹی سوشل ہیں وہ ذرا سوشل اور ہو گئے ہیں, جسٹ ان an attempt to get the most of جب تک اسکول کھلے ہوئے, جب تک انٹریکشن ہو رہا ہے. اسٹرگل از ویری ریئل فار ٹیچرز ایز ویل, کیونکہ ایک اتنے بڑے گیپ کے بعد آپ بچے سے ریکنیکٹ کر رہے ہیں. بیلا جی, ایک سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گی, جو پیرنٹس اور ٹیچرز دونوں اس وقت وائس کر رہے ہیں,
ان کو لگتا ہے کہ پہلے بچے پہ تھوڑا روب تھا, تھوڑا ڈانٹو ڈمپٹو, کلاس کی اگر ایک ڈائنامکس کی بات کی جائے تو ٹیچر کی کہنے کی بڑی اہمیت ہوتی تھی. اب جب یہ بچے اسکول سے واپس اسکول آئے ہیں تو کئی لوگ یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ بچے سنتے نہیں ہیں, ڈھیٹ ہو گئے ہیں. ان کو آپ کتنی دفعہ ڈانٹ لیں, کتنے ریمائنڈرز دے دیں, دے آر جسٹ ناٹ لسننگ اینڈ کوآپریٹنگ. یہ کیا ہوا ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیے یہ ایک اتنی بڑی ڈسرپشن ہے جو کہ گلوبل سطح پہ ہوئی ہے, تو یقیناً جو بچوں کے ری ایکشنز ہیں وہ بھی اسی طرح سے ہیں, وہ بھی ایک ڈسٹرپٹیو ریئیکشنز بھی ہیں. مگر ہم نے تو اپنی ریسرچ کے تحت, کیونکہ آپ کو معلوم ہے ادارہ تعلیم و آگہی سب سے بڑا لرننگ سروے کرتا ہے, ہم نے 3 سرویز کیے اسی سال میں, تو ہمیں ایک بڑی اچنبھے کی بات نظر آئی کہ بچوں نے اس کا اظہار کیا کہ وہ نفسیاتی طور پہ ایموشنلی بہت ڈپریسڈ بھی ہیں, اکیلا محسوس کر رہے ہیں. مگر انہوں نے کہا کہ یعنی 5 سے 16 سال کے بچوں نے کہا کہ 63% سب سے زیادہ سپورٹ جو ان کو ملی وہ گھر میں ملی. یعنی یہ بھی ایک بڑی عجیب بات ہے. ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ ماں باپ کو تو کوئی خاص کنسرن, ٹیچرز اکثر کمپلین کرتے ہیں کہ گھروں میں سپورٹ نہیں, ایون جو نہیں سپورٹ ملتی, ایون جو وہ مائیں جو کہ پڑھی لکھی نہیں ہیں انہوں نے بچوں کو کہانیاں سنائی, ان کے ساتھ کھیلا. تو مجھے لگتا ہے کہ ایک طرف یہ دونوں کیفیت رہی. اب کوشچن یہ ہے کہ ہم اس پہ بلڈ کیسے کرتے ہیں. ہیلنگ کو سب کو ضرورت ہے. ٹیچرز بھی بدل گئی, جو ٹیچرز کا رول ہے وہ بھی بہت بدل گیا, یعنی سرکاری سطح پہ بھی اور نجی سطح پہ بھی. ان کو معلوم ہے کہ دے ہیڈ ٹو ڈو فار مور آؤٹ ریچ جو وہ پہلے نہیں کرتے تھے. اب اس کی تیاری بھی زیادہ تھی. جو لوگ ایڈ ٹیک پہ, ایون سرکاری سطح پہ تقریباً آئی تھنک 6 لاکھ ٹیچرز کو ایڈ ٹیک کی ٹریننگ دی گئی ہے, تو وہ بھی ایک نئی چیزیں انہوں نے سیکھی. مگر ساتھ ساتھ ظاہر ہے ٹینشن ہے, 2 سال تقریباً 2 سال کا نقصان ہوا ہے. کیسے بڑھے گا, کیسے کریکولم کے ساتھ کنیکٹ کریں گے, لرننگ کیسے ہوگی. بچے بھی پریشان ہیں, والدین بھی ہیں اور ٹیچرز بھی ہیں. مگر ہم اس میں ایک پور امید کرن لے کر آنا چاہتے ہیں, بتانا چاہتے ہیں کہ ایک فرق طریقے سے بھی سوچا جا سکتا ہے. بالکل بالکل, اور یہ بڑی اہم بات ہے. ایک دفعہ پھر جی آپ کی توجہ دلانا چاہوں گی کہ کووڈ کمپلائنٹ ہے, اوپن ایئر فیسٹیول ہے کراچی میں. اگر آپ ہیں تو 14 سے لے کے 16 تاریخ تک اپنے من پسند سیگمنٹ میں, سیشن میں بچوں کو لے کر ضرور جائیں. دس از اوپن فار آل, دس از اوپن فار پبلک, اور خاص طور پہ ہر اسکول کو بھی انوائٹ کیا گیا ہے تاکہ سردیوں کی چھٹیوں سے پہلے دے گیٹ اے فلیور آف اے ڈفرنٹ کائنڈ آف ایکسپیرینشیل لرننگ. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, آئیے ان سے بھی بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. شاہد بات کر رہا تھا. میں کہنے لگا ماشاء اللہ آج ٹی وی چینل والوں کو ماشاء اللہ ٹاپک بڑے اچھے ہوتے ہیں اور اچھے اچھے ٹاپک ڈھونڈ کے لے کے آتے ہیں. یہ کریڈٹ آپ کو اور آپ کی ٹیم کو پورے آنر کو جاتا ہے. دوسری یہ بات کہوں گا, اسکولوں میں بچے توجہ ماں باپ کو دینا چاہیے. اور دوسری میں یہ کہنا بھی چاہتا ہوں, ذرا ٹاپک سے ہٹ کر بھی بات کروں گا کہ کراچی میں جو ایڈمیشن فیس جو ہے نا کم سے کم 50,000 سے لے کے 2 لاکھ روپے تک ہے. ایڈمیشن فیس گورنمنٹ اور پاکستان کو, سندھ گورنمنٹ کو ایکشن لینا چاہیے. ایڈمیشن فیس بند کر دینا چاہیے. 5,000 سے زیادہ کسی کو نہیں لینا چاہیے. اور سنا ہے کہ ڈیفینس اور دوسرے علاقوں میں نا 2-2.5 لاکھ ایڈمیشن فیس لے رہے. میرے زمانے میں 40 سال پہلے ایڈمیشن فیس 1,000 روپے ہوتی تھی. وہ بھی میں نے کیا کہ آپ کا اس اہم ایشو پہ بھی نشاندہی کرنے کا, اور یقیناً یہ کئی دفعہ موضوع آتا ہے. ڈاکٹر عائشہ, آپ کی طرف آنا چاہوں گی. جس طرح حکومت NCOC کا ادارہ یہ بات کر رہا ہے کہ یہ وبا نہ پھیلے, ہمیں کن کن چیزوں پہ اپنے سماجی رویوں کو بدلنا پڑے گا. اسکولز کو بھی ہدایت دی گئی, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب تو بچے بھی ایک طرح سے 12 سال کی عمر تک کے بچے بھی ویکسینیٹ کیے جا رہے ہیں. یہ جو ذہنی دباؤ ہے, یہ جو لرننگ ڈیفیکلٹیز وہ فیس کر رہے ہیں, اور خاص طور پہ جس طرح ابھی بیلا جی نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ایون جو ٹیچرز ہیں وہ بھی یہ دباؤ محسوس کر رہے ہیں, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ حکومتی نیشنل اسٹریٹجی پالیسی میکنگ سطح پہ اس کا ادراک ہے اور اس کے لیے کوئی فیسیلیٹیشن کی جا رہی ہے؟ جی سدرا, ویری پرٹیننٹ. میرے خیال میں سدرا یہ تو کانورسیشن جو تھی, یہ ایون جو کووڈ کلوزر جب بالکل شروع ہوا تھا تو تب یہ دنیا بھر سے آپ کو ایک ریسرچ اور تھوڑی سی ایڈووکیسی پش نظر آنی شروع ہو گئی تھی کہ جب آپ کے اسکول کھلیں گے, کیونکہ یہ تو ہمیں پہلے سے ریسرچ سے پتا تھا کہ جب بچے عام چھٹیوں کے بعد بھی اسکولوں میں واپس آتے ہیں تو لرننگ لاسز ہوئے ہوتے ہیں. ہمارے پاس 2005 میں بار بار ذکر کرتی ہوں بیکاز اٹس اے ویری امپورٹنٹ پیس آف اسٹڈی کہ 2005 میں جب ارتھ کوئک آیا تھا اور
14 वीक्स के लिए आजाद कश्मीर के अंदर स्कूल बंद हुए थे, तो रिसर्चर्स ने जब 4 साल के बाद जाके उन बच्चों की टेस्टिंग की थी, 4 साल के बाद, तो जिन बच्चों के स्कूल बंद हुए थे वो उन बच्चों से जिनके स्कूल बंद नहीं हुए थे उनसे तकरीबन 1.5 से 2 साल अपनी लर्निंग में पीछे थे। और उसका ज्यादा इशू ये नहीं था कि स्कूल बंद जब हुए थे तो बच्चों का कितना लॉस हुआ, वो ज्यादा इशू तब कंपाउंड हुआ जब स्कूल खुले, और बजाय इसके कि वो जो उनका लर्निंग गैप था उसको ब्रिज किया जाता, वो टीचर्स उसी दौड़ में लग गए जो हमारे पास हर साल की दौड़ होती है कि एग्जाम आने हैं तो उसके लिए कोर्स कवरेज आप नए ग्रेड लेवल की करें। तो ये रिसर्च हमें शो करती है, जो एजुकेशनिस्ट्स को ये बात पता है कि पिछले गैप्स आपके इस तरह नहीं फिल हो जाते कि आप अपनी अगली क्लास की पढ़ाई शुरू कर दें, आपके वो गैप्स तभी फिल होते हैं जब उसी लेवल के ऊपर बच्चे का वो गैप जाके फिल किया जाता है, और फिर क्योंकि वो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं और फिर अगली आपको इंस्ट्रक्शन दी जाती है। डॉक्टर आयशा, बड़ी अहम आपने ये स्टडी बताई है जी, हम इस पे दोबारा भी गुफ्तगू करते हैं, इसको मजीद डिटेल में लेकर चलते हैं। एक छोटा सा ब्रेक मुझे लेना पड़ेगा। आपको याद होगा कि साल 2020 में यूनाइटेड नेशंस की कई रिपोर्ट्स इस तरफ इशारा कर रही थी कि 1 करोड़ 10 लाख बच्चों का हो सकता है दिस इज अ परमानेंट लॉस फॉर देम एंड दे नेवर कम बैक टू स्कूल। इसमें फाइनेंशियल डिफिकल्टीज भी थी, लेकिन सबसे बड़ा बोझ, जैसे डॉक्टर आयशा बता रही थी, कि अगर बच्चे को क्लास में वापस आने के बाद बात समझ ही नहीं आएगी और वो बार बार ऐसा महसूस करेगा कि हर लेसन में वो ये फील कर रहा है कि वो वो इतना स्मार्ट नहीं है, वो इतना समझदार नहीं है, शायद उसमें कोई फॉल्ट है कि वो समझ नहीं पा रहा, बाकी बच्चे कर पा रहे हैं। दिस इज अ बिग डीमोटिवेटर और बच्चे को हमेशा हमेशा के लिए पढ़ाई से वो डिस्कनेक्ट कर सकता है। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वी आर गोइंग टू कम बैक विद मोर हेल्प एंड स्ट्रैटेजीज कि इस गैप को कैसे हम ब्रिज करें। स्टे विद अस। जी जनाब आली, आसान हालात नहीं थे। एक बहुत बड़े अरसे के बाद जब बच्चे स्कूल वापस जा रहे हैं तो पेरेंट्स के लिए भी आसान नहीं। बड़ी अच्छी बात इस फोरम पे यहाँ पे ये हो रही थी कि पेरेंट्स ने जबरदस्त सपोर्ट दी। जब टीचर्स की तरफ से एक इंस्ट्रक्शन आई तो जो गैप नजर आ रहा था कि पहले जी पढ़ाई बच्चे स्कूल में करते थे, माँ बाप को पता नहीं होता था, लेकिन अब जब अपने बच्चे की पढ़ाई की खुद जिम्मेदारी लेनी पड़ी तो वो इन्वॉल्व भी हुए। बच्चे अब जब स्कूल वापस जा रहे हैं, दैट बॉन्ड, वो जो आपका डिविडेंड है जिसको बार बार कहा जा रहा है कि कोविड की वजह से ये आपको बड़ी अच्छी चीज मिल गई है कि माँ बाप फिर इन्वॉल्व हो गए बच्चे की एजुकेशन के अंदर। हाउ डू वी कंटिन्यू बिल्डिंग अपॉन दैट? बेला जी, ये मैं आपकी तरफ लाना चाहूंगी। मैं आपको अपने घर की मिसाल दे रही थी कि हमारे यहाँ बच्चों को अब इतनी आदत हो गई है कि अम्मी, नानी, खाला ये मुझे लेसन पढ़ा देंगी कि दे आर नॉट पेइंग अटेंशन इन क्लास। उनको लगता है कि घर जाके अम्मी तो पढ़ा ही देंगी, तो फिर क्या जरूरत है? So how do we really build up on it but continue and sustain this relationship? देखिए, ये एक बहुत बड़ी बात है। मैं कहती हूँ कि कोविड डिविडेंड है, और जो सबवर्सिव था कि पहले सुनते नहीं थे माँ बाप की भी बातें, अब माँ बाप की जो आइडियाज हैं, बच्चों के जो आइडियाज हैं, वो अब बहुत मेन स्ट्रीम हो गए हैं। और आप इस फेस्टिवल में इसका एक बहुत अच्छी मिसाल भी देंगी। मगर जो मुझे आजकल नॉन स्टॉप पता नहीं कहाँ से मेरे नंबर्स मिल गए सबको, पेरेंट्स ऐसे भेज रहे हैं, वो बच्चे जो होम स्कूलिंग कर रहे हैं क्या वो आ सकते हैं? जाहिर है वो कहीं पढ़े लिखे माँ बाप ही होंगे जो लिख रहे हैं, मुझे इस किस्म का मैसेजेस भेज रहे हैं, हम आ सकते हैं, हमें इजाजत है क्योंकि ये ओपन फेस्टिवल है। मगर मैं ये सवाल मेरा है कि जो हमारा डेटा दिखा रहा है सर्वेज में कि वालिदैन की एंगेजमेंट, एक्चुअली बच्चों की भी एंगेजमेंट, और कुछ हमारे यहाँ बहुत पॉजिटिव मुस्बित टीचर्स की एंगेजमेंट नजर आ रही है। और मैं इसमें कहूंगी, आयशा भी बैठी है, कि जो पब्लिक सेक्टर की बड़ी एजेंसीज है, क्योंकि वो भी बड़ी, ये ऐसा कभी भी अजाब आया नहीं, तो उन्होंने भी एक फर्क तरीके से टीचर्स को भी मोबिलाइज करना शुरू किया और पार्टनर्स को मोबिलाइज किया, हम जैसे लोगों को, कि अपनी कहानियां दे दो, हम टेली स्कूल में अभी भी हमारी कहानियां टेली स्कूल में चल रही हैं और मजीद चलेंगी। बहुत पार्टनर्स जो थे उनके लिए दरवाजे खोल दिए। अब क्वेश्चन ये है कि ये जो पार्टनरशिप्स हैं, और जिसमें सबसे बढ़ के वालिदैन बच्चों की पार्टनरशिप्स विद स्कूल्स, ये इसको हम कैसे सस्टेन करेंगे? ये नए बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं। ये हम बार बार कह रहे हैं कि अगर हमने कुछ रीवायर करना है, कुछ रीडिजाइन करना है, तो एक हमारा सिस्टम, जो कि आयशा ने भी जिक्र किया, एक वैसे ही एक डेफिसिट स्पेस में चल रहा था, उसके नतायज सामने नजर नहीं आते लर्निंग के।
تو اگر ہم نے واقعی میں کچھ ری ڈیزائن کی طرف جانا, جو کہ مجھے لگتا ہے پاکستان کو جانا چاہیے. نہیں, آلسو مجھے لگتا ہے کہ آپ سب کی یہاں پہ جو پارٹیسپیشن ہے مجھے اس لیے اہم لگتی ہے بیکاز دیز آر آل دا گڈ تھنگز, دیز آر دا امیزنگ پارٹنرشپس اینڈ امیزنگ سرپرائزز دیٹ ہیو کم آؤٹ آف دس. لیکن انفارچونیٹلی تعلیم جیسے شعبے کے بارے میں جب ہمارے یہاں مین اسٹریم میڈیا پہ بات ہوتی ہے تو ہم صرف تنقید کرتے ہیں. ہم نے اس کو ایک ون سٹاپ سولوشن یا ون سٹاپ ڈبیٹ بنا دی ہے جس میں ہم صرف فیس کی بات کر رہے ہوتے ہیں, ہم نصاب کی اسٹینڈرڈائز ہونے کی بات نہیں کر رہے ہوتے, ہم معاشرے میں جو تعصب ہے, جو انیکوالٹی ہے, ہم صرف اس کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں, بٹ وی آر ناٹ کمنگ ڈاؤن ٹو دا کرکس آف دی ایشوز دیٹ پیپل آر فیسنگ. حمیرہ جی, ایک سوال آپ کے لیے آیا ہے کہ جیسے ہم ابھی بات کر رہے تھے کہ بچے یا تو اوائڈنٹ ہو رہے ہیں یا اینشیسلی اٹیچڈ ہو رہے ہیں, دونوں بچوں میں جو ایک چیز کامن دیکھی جا رہی ہے کہ بچوں کے بہت زیادہ ایموشنل میلٹ ڈاؤنز ہیں. اسکول میں شاید کم ہے لیکن گھر میں زیادہ ہیں. گھر میں ایک سے دوسری دفعہ بچے کو کسی بات پہ روکیں یا ٹوکیں, جو بچہ پہلے بہت اچھے سے آپ کا کہنا مان لیتا تھا اب وہ وائن کرنے لگا ہے, وہ رونے لگا ہے, وہ اپنی بات منوانے کے لیے دے آر اسٹمپنگ دیئر فیٹ, دے آر کرائنگ, اور پیرنٹس کو اور ٹیچرس کو سمجھ نہیں آ رہا بچوں کو ہینڈل کیسے کریں. آپ کی رائے کیا ہے؟ I will not blame the child. I think بچے بالکل صحیح کر رہے ہیں بیکاز ان پہ نہ صرف پیرنٹس کا پریشر ہے, ان پہ اسکول کا بھی پریشر ہے. وہ نہ صرف گھر کے اندر اپنے ٹیچرس کا میلٹ ڈاؤن اور ٹیچرس کا ایموشنل بیگیج لے کر آ رہے ہیں, بلکہ گھر میں اپنے پیرنٹل بیگیج کو بھی دیکھ رہے ہیں, جو جب مدرس کہتی ہیں پڑھ لو پڑھ لو پڑھ لو, ٹیچرز وہاں کہتی ہیں یہ کیوں نہیں کیا. سو اگر آپ بچے کو دیکھیں آئسولیشن, آئی فیل ریئلی بیڈ فار دا چلڈرن ناؤ ڈیز, چاہے وہ کسی بھی سیکٹر کی ہوں, بیکاز ان سے یہ سارا مینج نہیں ہو رہا. انہیں اپنی پرفارمنس بھی دیکھنی ہے اکیڈیمک, انہیں اپنی ایموشنل پرفارمنس بھی دیکھنی ہے. سو فار دیز میلٹس ڈاؤن ٹو ہیپن, سدرا اٹس ویری نارمل فار دیم ٹو گو تھرو دس. آئی تھنک اس وقت بچوں کو جو ضرورت ہے رائٹ ناؤ وہ بہت اسپیس کی ہے, وہ ایموشنل ہولڈنگ کی ضرورت ہے, ناٹ صرف اپنے پیرنٹس سے بلکہ ٹیچرس کی طرف سے. بالکل صحیح, ٹھیک ہے, ٹیچرس پیرنٹس دونوں اپنی جگہوں پر بھی جا رہے, بٹ دین دیر ایڈلٹس, ان کا کوپنگ میکنزم اسکل ذرا بہتر ہے ان بچوں سے. ویری کوئکلی, بالکل حمیرہ جی اس کو کنٹینیو بھی کریں گے, ایک بریک کی طرف مجھے جانا پڑ رہا ہے, بٹ اف عائشہ یو کوڈ آلسو اسٹیپ ان اینڈ سے از اٹ الارمنگ کہ جو بچوں کے پاس ووکیبلری ہے جو یہ ایکسپریس کر سکتے ہیں کہ وہ اداس ہیں, سیڈ ہیں, لونلی ہیں, غصے میں ہیں, وہ یہ باتیں کہہ رہے ہیں, شوڈ وی بی پیئنگ اٹینشن ٹو دیٹ؟ بالکل, آئی مین اس میں تو کوئی دو رائے میرے خیال میں ہے ہی نہیں. جو میرے خیال میں کنٹینیو کرنا چاہتی ہوں جو ابھی پہلے بات انہوں نے کی کہ دیکھیں بچوں کے پاس تو, اور کچھ بچوں کے پاس یہ ووکیبلری ہے, بہت سارے بچے ہیں جو پھر اس کے بعد اپنے بیہیویئرل چینجز سے وہ ایکسپریس کرتے ہیں, ان کے پاس وہ ورڈز یا وہ ووکیبلری یا وہ طریقہ کار نہیں ہے کہ ایموشنز کو ایکسپریس کیسے کرنا ہے, کیونکہ کبھی سکھایا نہیں گیا. اچھا, اس میں بہت زیادہ ضروری ہے کہ یہ چیزیں ہمیں پہلے سے پتہ تھیں, تھوڑا بہت پتہ نہیں یہ پازیٹیو ہے یا یہ ٹو لیٹ ہے آن پارٹ آف دا گورنمنٹ, لیکن ایک سائیکو سوشل ایموشنل سپورٹ کی بوتھ فار ٹیچرز اینڈ اسٹوڈنٹس منسٹری کے لیول پہ ایٹ لیسٹ بات چیت ہونا شروع ہو گئی ہے. اب اس کا کیا ریزلٹ نکلتا ہے پالیسی لیول, پروگرام لیول کے اوپر, کب اس کو لے کر آتے ہیں افیکٹولی اسکولوں کے اندر, ظاہر ہے دیٹ ریمینس ٹو بی سین. لیکن مجھے ہمیشہ شکایت یہ رہتی ہے ہمارے ڈپارٹمنٹ سے یا منسٹری سے کہ دیز ڈیسیژنز آر میڈ اے لٹل ٹو لیٹ. یہ چیزیں پہلے سے پتہ ہیں, ایسا نہیں ہے کہ کووڈ کے دوران ہمیں پتہ چلی ہیں. تو لیکن لیٹس سی کہ یہ ٹیچرز کو دیکھیں, ہمیں سکھانا پڑے گا. ٹیچرز کو ہم ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ اڈلٹس ہیں, کیونکہ پیرنٹس اور ٹیچرز تو ان کو یہ چیزیں بچوں کے ساتھ اس قسم کی انٹریکشنز کرنی یا بچوں کو کوپنگ سکھانا یا بچوں کی اس قسم کے جو ٹینٹرمز ہیں اس کے ساتھ ڈیل کرنا آنا چاہیے. یہ ہمیں سکھانا پڑے گا. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ ہمارے ٹیچرز, کسی ڈاکٹر سے میری بات ہو رہی تھی سرکاری, اور وہ مجھے کہتے ہیں کہ پچھلے 1-1.5 سال میں میرے پاس ٹیچرز کے ڈپریشن کے بہت زیادہ کیسز آئے ہیں. تو آپ کر کیا رہے ہیں اپنی منسٹری میں ٹیچرز کے ساتھ؟ تو وہ بیلا جی, عائشہ جی, مجھے فوری طور پہ ایک بریک کی طرف جانا پڑ رہا ہے, بٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈیووٹ دا لاسٹ بٹ آف دا پروگرام ٹو دا ٹیچرز مینٹل ہیلتھ ایز ویل, بیکاز یو آر ایبسولوٹلی رائٹ کہ ان کو یہ کوپنگ میکینزمز, یہ ٹولز اینڈ ٹیکنیکس سکھانی پڑیں گی. ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک. اچھا جی, جو آپ ٹیلی ویژن اسکرینس پہ ویژولس دیکھ رہے ہیں, دیٹ از دا فٹ فال آف دا ویریس فیسٹیولس, جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر طبقہ فکر سے بچوں نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا. 77 سے زیادہ فیسٹیولس پورے پاکستان میں ان 10 سالوں میں ارینج ہوئے ہیں. کراچی والوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ 14 سے لے کے 16 دسمبر تک دس فری فار آل پاکستان لرننگ فیسٹیول از ہیپننگ ایٹ دا کراچی آرٹس کاؤنسل. اس کی 3 شاخیں نکلتی ہیں جی. بچوں کے لیے فیسٹیولس ہوتے ہیں, ٹیچرس کے لیے فیسٹیولس ہوتے ہیں, اور یوتھ کے
के लिए होते हैं। और ब्रेक पे जाने से पहले डॉक्टर आयशा, बेला जी और हुमैरा यही बात कर रहे थे कि अगर हम टीचर्स की तरफ देखें, दे हैव बीन डायरेक्टली अफेक्टेड एज वेल, और उनके लिए क्या सपोर्ट सिस्टम्स मौजूद है। बेला जी, आपका क्या व्हाट हैज बीन योर लर्निंग? और जब हम कह रहे हैं कि जैसे डॉक्टर आयशा ने कहा कि वी शुडंट टेक इट फॉर ग्रांटेड कि जी एडल्ट्स हैं, बच्चों के साथ डील करते हैं, तो इस बड़े ही अजीब से सिनेरियो से, दिस नेवर सीन बिफोर फिनोमेना से उनको कोप करना आना चाहिए। उन पे पर्सनल प्रेशर्स भी हैं और फिर बच्चे की देखभाल भी उन्हीं का प्रेशर है। व्हाट वुड यू से? देखिए, इदारा तालीम आ गई पिछले 21 बरस से सर्वेज और जायजा भी लेता है, तहकीक की बुनियाद पे कुछ सर्विस डिलीवरी के प्रोग्राम्स भी करता है। फेस्टिवल भी उसी की एक इजाद है, एक ऑल्टरनेट नैरेटिव की तलाश में, जो कि मुझे लगता है बहुत सख्त जरूरत है उसकी कि हम लेकर आए। मैं आयशा से यही कहना चाह रही थी कि फेडरल डायरेक्टरेट में हम 20 स्कूल्स जायका की मदद से एक सेफ स्कूल्स के ऊपर काम कर रहे थे। तो जब हमने बेसलाइन की तो 33% बच्चे और बच्चियां से वाज़ेह हो गया कि वो लोग किसी ना किसी मोड ऑफ मेंटल हेल्थ चैलेंजेस से गुजर रहे हैं, डिप्रेशन से गुजर रहे हैं, सन्नाटे में गुजर रहे हैं। तो हम लोगों ने वहां पे कुछ इनोवेशंस की भी जसारत करी, अलावा फिजिकल फैसिलिटीज को बेहतर करने की और चीजों की। तो उसमें सोचा कि क्यों ना योगा किया जाए। अच्छा, मैंने सोचा कि शायद खवातीन के स्कूल तो फिर भी शायद मान जाएं, मेल नहीं मानेंगे। तो मैं हैरान हो गई कि इन 20 स्कूल में जिस तरह से योगा को 1 मिनट में कबूल किया, बल्कि जो उसकी मास्टर ट्रेनिंग की क्लास थी, क्योंकि कोविड बार बार आ रहा था, स्पाइक्स हो रहे थे, स्कूल्स बंद हो रहे थे, तो ऑनलाइन ट्रेनिंग हुई। और जब मैं देखती हूँ वो तस्वीरें जहाँ पे मेल टीचर्स भी हमारे 12-15 मिनट दिन के डिवोट कर रहे हैं टू योगा, बिकॉज दे नीड देयर वेल-बीइंग, द चिल्ड्रन नीड दैट वेल-बीइंग, और बच्चे अपने पेरेंट्स को जाके सिखा रहे हैं। तो मुझे लगता है कि ये भी एक उम्मीद की किरण है। सवाल यही पैदा होता है कि ये जो नए एक्सपेरिमेंट्स किए हैं, एडटेक के हैं, मुख्तलिफ चीजों के हैं, और गवर्नमेंट बहुत इनोवेटिव रही है इस पीरियड में, मगर क्वेश्चन ये है कि इन इनोवेशंस और नई टेंडेंसीज को जो मुस्बित हैं उसको लेकर आगे कैसे बढ़ना है, ताकि वो चीजें जो पहले भी थी और इस कोविड पीरियड में और भी उजागर हो गई कि जहाँ पे बच्चों को आप इग्नोर नहीं कर सकते। लेकिन बेला जी, एक सिम तो हमें उसका तयन करना पड़ेगा। इस वक्त जैसे हम पहले भी कह रहे थे कि मेन स्ट्रीम मीडिया में पहले कोविड में हमें इन चीजों के ऊपर द साइकोसोमैटिक सपोर्ट दैट टीचर्स दैट स्टूडेंट्स नीड, उस पर बात करनी चाहिए थी। आयशा जी ने बिल्कुल सही कहा कि वी बीइंग वेरी रिएक्टिव, हम देर आए दुरुस्त आए वाली मिसाल पे कायम रहते हैं कि जी हम बहुत अरसा गुजर जाता है, उसके बाद उस पर बात करने लगते हैं। बट आयशा जी, मुझे ये बताइए कि अगर हम एक ओवर आर्चिंग सिचुएशन को देख रहे हैं, इस वक्त हमारा फोकस क्या होना चाहिए? क्या हम एक नया तालीमी निजाम, एक नई पेडागॉजी इंट्रोड्यूस कर पा रहे हैं, उसकी ऑलरेडी जगह बन रही है, या अभी भी हम कह रहे हैं कि अच्छा यार दिस इज जस्ट सर्वाइवल मेथड, कि अभी हमें इस बड़े अजीब से दौर से सिर्फ सर्वाइव करके निकलना है एंड लेस इज मोर, जो भी कर पा रहे हैं बस उसको सस्टेन कर लें तो काफी है। इस वक्त पॉलिसी मेकर्स क्या सोच रहे हैं? सिद्रा, मेरे ख्याल में बड़ी अजीब सी सिचुएशन है, क्योंकि मुझे दोनों चीजें नजर आ रही हैं। मुझे एक तरफ ये रिकग्निशन इंक्रीजिंगली, नॉट जस्ट बिकॉज थोड़ा सा हमें वो स्कूलों से अब ये डेटा आना शुरू हो गया, बल्कि क्योंकि वर्ल्ड ओवर आपको पता है बड़े बड़े फोरम्स के ऊपर लर्निंग लॉसेज और इस किस्म की चीजों की बात हो रही है। तो मुझे नजर आ रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता जब मैं बात करती हूँ ब्यूरोक्रेसी से भी, और जाहिर है वो पॉलिटिकल लीडरशिप के हवाले से भी जो एजुकेशन की है, उसमें आपको अब ये लर्निंग लॉसेज, लर्निंग पॉवर्टी, रिमीडियल एजुकेशन, वापस बच्चे स्कूलों में आ रहे हैं, अब इनके गैप्स फिल करने हैं, आगे की तरफ नहीं दौड़ना, ये बातें नजर आ रही हैं। मुझे थोड़े बहुत प्रोग्रामिंग पायलट स्केल पे जगह जगह हर प्रोविंस में, इंक्लूडिंग फेडरल में, हम रिमीडियल एजुकेशन के प्रोग्राम्स खासतौर पे प्राइमरी स्कूल के बच्चों के लिए लॉन्च कर रहे हैं। लेकिन फिर दूसरी तरफ मुझे ये नजर भी आता है कि कहते हैं कि हमने कोर्स उसी तरह से कवर करवाना है, फुल कोर्स में से अगले साल हमने सुना है कि ये हो चुकी है डिसीजन कि मई जून के अंदर आपके फुल कोर्सेज में से एग्जाम्स होंगे। तो मुझे थोड़ी सी दोनों में कॉन्फ्लिक्ट नजर आता है कि आप डिसाइड करें कि आपकी फिर दौड़ लगानी है या आपने पीछे से लॉसेज भी कवर करने हैं। जिसको उर्दू में कहा जाता है चित भी मेरी पट भी मेरी, दोनों तरफ चाहिए, यानी अच्छाई भी हो रही है और साथ साथ ये चैलेंजेस भी हैं। बिल्कुल आखिरी मिनट है जी, हुमैरा आप क्या कहेंगी? सपोर्ट फॉर टीचर्स वी नीडेड, एंड ऑफ कोर्स बच्चों के लिए भी सपोर्ट चाहिए। वेरी क्विकली जो पेरेंट्स का मेल्टडाउन हो रहा है वो किसकी तरफ देखें? आई थिंक सिद्रा, ऑनेस्टली स्पीकिंग, फॉर पेरेंट्स, फॉर टीचर्स, फॉर चिल्ड्रन, मेंटल हेल्थ की इंपॉर्टेंस को बहुत ज्यादा बढ़ाने की जरूरत है। बिकॉज पेरेंट्स का भी
मेंटल मेल्ट डाउन तो हो ही रहा है, फिजिकली भी बहुत बीमार पड़ रहे हैं। पेरेंट्स, टीचर्स, बच्चे जो वो ड्रेन आउट हो रहे हैं अपनी नफ्सियाती तरीके से, वो फिजिकली भी हो रहे हैं। तो फिजिकली तो आप डॉक्टर के पास जाके दवाइयां ले लेते हो, बट प्लीज मैं स्कूल से भी ऑल थ्री कॉर्नर्स ऑफ दिस ट्रायंगल नीड सस्टेनेबिलिटी और स्ट्रेंथनिंग। बहुत बहुत शुक्रिया। हुमैरा हमारे साथ मौजूद थी, बेला जी वाज हियर एंड ऑल्सो डॉक्टर आयशा फॉर अ वेरी प्रोडक्टिव एंड थॉट प्रोवोकिंग कॉन्वर्जेशन। मेरे ख्याल में जो ये सुन रहा है, अगर आप ये अलामात अपने सामने नोट कर रहे हैं, प्लीज गिव सपोर्ट टू ईच अदर। इसी के साथ हम आपसे कल मुलाकात करेंगे। अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज।